आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, जब नेतन्याहू कटहरे में खड़ा हो और ट्रम्प खुद कानून के शिकंजे में जकड़ा हो और ईरान आईए को धुतकार दे तो समझ जाएं ये सिर्फ जंग नहीं, ये एक नए आलमी निज़ाम की शुरुआत है। और दोस्तों, अभी जंग खत्म हुए चंद दिन ही गुजरे हैं और ट्रम्प ने खुले आम ऐलान कर दिया कि ईरान पर हमला होना चाहिए था। यानी उनके मुताबिक ये जो हमला हुआ है ये ठीक हुआ है और मजीद हमला होना चाहिए था। और दोस्तों, ये महज एक बयान नहीं बल्कि एक खतरनाक अलार्म है। और फिर जब वो ये कहते हैं कि नेतन्याहू के केस ख़त्म करो और नेतन्याहू को आगे बढ़ने दो, तो दोस्तों साथ ही इजरायली अदालत नेतन्याहू की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए उनके खिलाफ करप्शन ट्रायल को जारी रखने से इनकार कर देती है। और दोस्तों, ये इस बात की अलामत है कि अब दाखिली एहतसाब से भागने का खेल मजीद नहीं चलेगा। और जैसे ही दुनिया की तवज्जो इसराइल के अंदरूनी तजाद की तरफ गई, तेहरान ने एक ऐसा वार खेला जिसने सिफारती महाज हिला कर रख दिया। ईरान ने बैनुल-अक़वामी तवानाई एजेंसी के साथ हर किस्म के ताउन को ख़त्म कर दिया है। अब ईरान मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार हो चुका है। ना कोई निगरानी, ना इजाज़त, ना सवाल, ना जवाब, सिर्फ अब खामोशी से एटमी रफ्तार पर काम होगा। और दोस्तों, ये महज एक टेक्निकी फैसला नहीं बल्कि एक खुला पैगाम है आलमी ताकतों को कि ये एक बगावत, एक चैलेंज जिसमें ईरान ने मगरिब की एटमी निगरानी को मुस्तरद कर दिया है। और दोस्तों, इब्राहिम अकॉर्ड मुआहदे के स्टेज पर खड़े अरब ममालिक के किरदारों को खबरदार कर दिया है कि अब खेल का तवाज़ुन सिर्फ हथियारों से नहीं बल्कि आज़ादी और मज़म्मत के बयानिए से तय होगा। इधर इसराइली सियासत इंतशार का शिकार है, अमरीकी हुकूमत में भी बेचैनी पाई जाती है और अरब रियासतें आपस में तकसीम हैं। यही वो माहौल है जो ईरान को वो मैदान दे रहा है जहां वो सिर्फ जवाब देने की नहीं बल्कि नज़रियाती क़यादत संभालने की तैयारी कर रहा है। यही वो लम्हा है जहां नेतन्याहू और ट्रम्प की मुश्तरका हिकमत अमली ईरान के बेकाबू अज़ाइम के सामने कमज़ोर पड़ने लगती है। दोस्तों, इसराइल के अंदर एक गैर मामूली मंजरनामा उभर रहा है। एक तरफ मुल्क का तवील तरीन वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू अपने सियासी असर-रसूख और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के ज़रिए अदालत से बच निकलने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरी तरफ इसराइली अदालत ये वाज़ेह पैगाम दे रही हैं कि रियासती इदारे किसी फ़र्द या जमात के ग़ुलाम नहीं बनेंगे। नेतन्याहू ने गवाही मौखर करने की दरख्वास्त दी थी जो मुस्तरद कर दी गई। उन पर बदउनवानी, इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल और दीगर संगीन इल्ज़ामात हैं जो न सिर्फ उनके सियासी कैरियर बल्कि इसराइली जमहूरी साख के लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुके हैं। ये मुकदमे कई सालों से जारी हैं, शवाहिद पेश हो चुके हैं, लेकिन नेतन्याहू की कानूनी टीम मुसलसल ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है ताकि वो अदालत से महफूज रह सकें। इसी तनाजुर में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रम्प ने बयान दिया कि ये मुकदमे ख़त्म कर देने चाहिए। और दोस्तों, ये बात हैरान कुन है, लेकिन नेतन्याहू के लिए मुतवक्का सहारा भी समझा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ट्रम्प और नेतन्याहू के दरमियान सियासी हम आहंगी रही है। चाहे वो इब्राहिम अकॉर्ड हो या ईरान मुखालिफ बयानात, दोनों हमेशा एक पेज पर नजर आए। लेकिन ट्रम्प का ये बयान दरहकीकत सिर्फ अदालती खुद मुख्तारी पर हमला नहीं बल्कि उससे ये सवाल भी पैदा होता है, क्या इसराइल का अदालती निज़ाम आलमी दबाव से आज़ाद है? इसराइली अदालतों ने नेतन्याहू की दरख्वास्त को मुस्तरद करके न सिर्फ इस सवाल का जवाब दे दिया बल्कि बिलवास्ता ट्रम्प जैसे आलमी असर-रसूख रखने वाले रहनुमा को भी नज़रअंदाज कर दिया है। दोस्तों, ये एक अलामती ऐलान था जो इसराइल के अंदरूनी इदारा जाती निज़ाम में उम्मीद की किरण बनकर उभरा है। मगर साथ ही दोस्तों, ये सूरत-ए-हाल ये भी वाज़ेह कर रही है कि इसराइल अब वाज़ेह तौर पर दो धड़ों में तकसीम हो चुका है। एक वो धड़ा है जो नेतन्याहू को रियासत का मुहाफ़िज समझते हैं और दूसरा वो जो उसे कानून से बालातर खुद सियासी वजूद समझते हैं। दोस्तों, ये मुकदमे सिर्फ नेतन्याहू के सियासी मुस्तकबिल का नहीं बल्कि इसराइल की अदालती निज़ाम, जमहूरियत और रियासती इदारों की खुद मुख्तारी का इम्तिहान बन चुका है। अगर नेतन्याहू अदालत में पेश होता है तो दोस्तों याद रखिएगा वो कानून की बालादस्ती को तस्लीम करता है, तो ये इसराइल की जमहूरियत के लिए एक मजबूत पैगाम होगा। लेकिन उसके नतीजे में शायद नेतन्याहू का सियासी कैरियर ख़त्म हो जाए। लेकिन अगर ये मुकदमा भी दोस्तों सियासी सौदेबाजी और बैनुल-अक़वामी दबाव की नज़र हो जाता है तो ये इसराइल के इदारों की ज़वाल की शुरुआत होगी। इसीलिए दोस्तों, नेतन्याहू का मुकदमा महज एक शख्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई नहीं बल्कि एक रियासत के वक़ार, अदालती निज़ाम और सियासी तवाज़ुन का फैसला कुन मरला बन चुका है। वैसे तो दोस्तों इसराइल में ज़ायनिस्ट प्रोटोकॉल राइज है, मगर दिलचस्प बात यह है कि जब ट्रम्प इसराइली अदालत से नेतन्याहू के मुकदमे की मनसूखी का मुतालबा कर रहे थे, खुद वो भी अमरीका में कई मुकदमात की जद में हैं। इंतखाबी अमल में मदाखलत, खुफिया रकूम की अदायगियाँ, माली बेज़ाब्तगियाँ, कौमी सलामती से मुताल्लिक राज अफशा करना, इन तमाम इल्ज़ामात ने ट्रम्प को कानूनी गिरफ्त में जकड़ रखा है।
اس لیے نیتن یاہو اور ٹرمپ دونوں اس وقت اپنے اپنے ملک میں سیاسی مظلوم بننے کا بیانیہ پیش کر کے اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ ٹرمپ نے جس انداز میں اسرائیلی عدلیہ پر تنقید کی وہ اسی مزاج کی عکاس ہے جو وہ خود امریکی عدلیہ کے خلاف اپنا چکے ہیں، یعنی جب قانون کے خلاف ہو تو اسے سازشی قرار دے دیتے ہیں۔ یہ دونوں رہنما اس وقت عوامی بیانیوں کو یوں ترتیب دینے کی کوشش کر رہے ہیں دوستو کہ ادارہ جاتی احتساب کو عوامی دشمن یا ریاستی دشمن کا رویہ بنا کر پیش کریں تاکہ عدالتی کارروائی کو متاثر کیا جا سکے اور ایسے سیاسی جذبات کو زندہ رکھا جا سکے جو انہیں ہر حال میں مظلوم اور ناقابل تنقید رہنما کے طور پر دیکھیں۔ اس تناظر میں دوستو ٹرمپ کی طرف سے نیتن یاہو کے مقدمے کی منسوخی کا مطالبہ ایک آئینہ ہے جو دونوں ریاستوں میں جمہوریت کی اصل کشمکش، قانون کی بالادستی کے بحران اور طاقتور شخصیات کی طرف سے اداروں کو زیر کرنے کی کوشش کو بے نقاب کرتا ہے۔ اور جب ایران پر حملہ ہوا تو اس نے نہ صرف مشرق وسطیٰ میں ایک نیا اسٹریٹجک محاذ کھولا بلکہ امریکہ کے اندر ایک سیاسی اور آئینی بحران کو بھی جنم دیا۔ امریکی کانگریس کے منظوری کے بغیر ایران جیسے ممالک پر حملہ نہ صرف امریکی آئین کی روح کے خلاف تھا بلکہ اسے جنگی اختیارات کے ناجائز استعمال کی ایک سنگین مثال بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ امریکی کانگریس کے کئی ارکان اس حملے کو انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ آف وار قرار دیا اور وائٹ ہاؤس کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا، خاص طور پر تب جب ٹرمپ خود قانونی گرفت میں تھے۔ یہ حملہ نہ صرف امریکی انتظامیہ پر اخلاقی دباؤ بڑھا رہا ہے بلکہ پینٹاگون اور CIA کے اندر بھی سخت بے چینی پیدا کر رہا ہے۔ یہ جنگ صرف ایران کے خلاف عسکری کارروائی نہیں تھی بلکہ خود امریکہ کے اندر بھی ایک سیاسی زلزلہ بن چکی ہے جس کے جھٹکے ٹرمپ کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں اور ابراہیم اکارڈ کا مستقبل بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اسی دوران امریکہ کی نظریں صرف تہران تک محدود نہیں رہیں۔ چین جو اب بیک وقت ایک معاشی، عسکری اور جیو پولیٹیکل چیلنج بن چکا ہے، وہ امریکی اسٹریٹجی میں سب سے بڑی تشویش بن چکا ہے۔ چین کا نظام کل ویب، ایک مربوط نیٹ ورک جو سیٹلائٹ، ڈرون، میزائل پر مبنی ہے، AI سسٹم اور کنٹرول نظام کو جوڑتا ہے اور یہ امریکہ کی جنگی حکمت عملی کو غیر مؤثر بنانے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ اس لیے پینٹاگون نے اپنے اگلے بجٹ میں انڈو پیسیفک خطے میں دفاعی موجودگی کو غیر معمولی طور پر بڑھانے کا اعلان کیا ہے۔ نئی مالی تجاویز میں میزائل دفاعی نظام، سائبر وارفیئر اور AI کو بیسٹ انٹیلیجنس ترجیح دی گئی ہے۔ اور دوستو یہ حکمت عملی اس وقت بھی بہت اہم ہو جاتی ہے جب امریکہ ایران کے خلاف ایک نئی جنگ میں الجھا ہو اور اسے مشرق وسطیٰ سے بحر الکاہل تک بیک وقت توجہ دینی پڑ رہی ہو۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ بیک وقت دو بڑے اسٹریٹجک میدانوں پر مشرق وسطیٰ اور انڈو پیسیفک میں اپنی برتری قائم رکھ پائے گا؟ کیا ٹرمپ جو ابراہیم اکارڈ کا خواب دیکھ رہا ہے چین کے بڑھتے اثر و رسوخ کو روک پائے گا، یا پھر چین، ایران اور روس کی نئی مشترکہ حکمت عملی ایک نئی عالمی توازن کو جنم دے گی؟ آپ دوستوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔